बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद रमज़ान। आप देख रहे हैं रमज़ान व्लॉग यूट्यूब चैनल। ख़वातीन व हज़रात, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ दो खबरें शेयर करूंगा। पहली खबर कि चीन के फौजियों के हाथों भारतीय फौजियों की एक बार फिर उन्होंने धुलाई कर दी है। और दूसरी खबर, तुम क्रिप्टो तुम बदयानत हो। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार को लंदन में मुकीम एक खातून ने उस पर आवाज़ें कसनी शुरू कर दी और इसहाक डार जो हैं वो हक्का बक्का रह गए। तो ये दोनों खबरों की तफसील बताने से पहले मेरे उन तमाम दोस्तों से, व्यूवर से रिक्वेस्ट होगी जो मेरे चैनल पर नए हैं और जिन्होंने अभी तक रमज़ान व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबा दें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, आइए आपको खबर की तफसील बताते हैं कि कल चीन के फौजियों ने एक बार फिर भारतीय फौजियों की खूब धुलाई की है। उसकी वजह ये थी कि आज से 3 महीने पहले गलवान वादी में भारतीय फौजियों और चाइना की फौजियों के आपस में लड़ाई हुई, जिसमें उन्होंने 20 के करीब फौजियों को खूब उनकी धुलाई की जो भारतीय फौजी थे। और इन भारतीय फौजियों ने अपने पिछले जो जहाँ वापस गए, इन्होंने वहाँ पर स्टेटमेंट ये दी कि जिन फौजियों ने हमें मारा है वो दरअसल चाइना के नहीं थे, पाकिस्तानी फौजी थे जिन्होंने हमें मारा है। और फिर भारतीय मीडिया ने एक ऐसी वीडियो वायरल कराई जिसमें चीनी फौजियों का एक दस्ता है जिसमें सारे चाइनीज़ नज़र आते हैं और एक थोड़ा सा एशियन जो रंगो नस्ल का एक फौजी था, उसको पाकिस्तान का फौजी ज़ाहिर करने की कोशिश की। बिलाखिर वो नाकाम हुए, शर्मिंदा हुए। वो फौजी चाइना का अपना ही फौजी था। तो उस वक़्त जो भारतीय फौजी थे उनकी खूब धुलाई हुई थी और उसी धुलाई का बदला लेने के लिए कल एक बार फिर भारतीय फौजी उस इलाके पर गए जहां पर इस वक्त चाइनी फौजों ने कब्जा किया हुआ था। चाइनी फौजियों के साथ वो गए, उन चाइनी फौजियों के साथ उन्होंने बदतमीजी की और लड़ाई झगड़े का माहौल पैदा करने की कोशिश की। और इस दौरान जब लड़ाई शुरू हुई तो भारतीय फौजी जो थे वो जसामत में बहुत सेहतमंद हट्टे कट्टे थे और उसके मुकाबले में जो चाइनीज़ फौजी थे वो जितना उन फौजियों को कद है, लेकिन इस बार जो फौजी तब्दील होकर वहाँ पर ड्यूटी कर रहे थे वो इतने यानी उनको इतनी ट्रेनिंग दी गई थी कि वो जोडो कराटे के इतने मास्टर निकले कि जैसे ये दोनों फौजी आपस में गुत्थम हुई, मुक्के घूंसे चले, तो भारत के जितने फौजी थे उन्होंने मुक्कों का इस्तेमाल किया और इसके मुकाबले में चाइनीज़ फौजी जो थे उन्होंने मुक्के छोड़कर जोडो कराटे शुरू कर दिए। और जब जोडो कराटे शुरू हुए तो इसमें जो भारत के फौजी थे वो ज़्यादा ज़ख्मी हो गए और उनमें से 1 दर्जन के लगभग जिनके नाक की हड्डियाँ जो हैं जोडो कराटे की वजह से उनकी टूट गई। जब उन्होंने देखा कि ये तो बड़े सख्त जान हैं, ये तो जोडो कराटे से हमें मार दें, फिर वो जो बाकी जो फौजी थे वो खौफ के मारे भाग गए और पिछली जो उनकी चौकी थी वहाँ पर उनको पहुँचा दिया। और वो जो सामान अपने साथ ले गए थे वो सामान जो जख्मी हो गए वो वहाँ छोड़कर आ गए। जब शाम को उनकी ब्रीफिंग हुई तो ब्रीफिंग में उनको बताया गया कि उनका जो सामान है वो इस वक्त चाइना के फौजियों के पास है। तो कमांडर मीटिंग के दौरान फिर उनके जो कमांडर थे वो उन चाइनीज़ फौजियों के पास गए और अपना सामान मांगा और फिर चाइनीज़ फौजियों ने उन्हें उनका सामान वापस कर दिया। तो ये तो हाल था भारतीय फौजियों का, जो पिछली लड़ाई में भी उन्होंने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया, लेकिन अब खुदा का लाख लाख शुक्र है कि अब जो उन्होंने चाइनीज़ फौजियों के हाथ जो पिटाई उन्होंने खाई है उन्होंने पाकिस्तान का नाम नहीं लिया। अब उन्होंने कहा है कि ये जो
چائنیز فوجی ہیں ان کی ٹریننگ جوڈو کراٹے والی ہے، یہ سارے جوڈو کراٹے والے لگتے ہیں۔ اب اس سے جو ہے بھارتی جو فوج ہے اس کا مورال اور بھی ڈاؤن ہو گیا ہے، کیونکہ اب پہلے تو نفسیاتی طور پر پہلے بھی ڈیمیج ہیں، اور اوپر سے اب ان کو یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اگر کہیں پھر بھی لڑائی ہوئی تو یہ تو جوڈو کراٹوں سے بھی ہمیں مار دیں گے۔ تو یہ تو حال تھا بھارتی فوجیوں کا، جو اس وقت بالکل جو مینٹلی جو ہے وہ بالکل کمزور ہو چکے ہیں، ان کا مورال جو ہے وہ ڈاؤن ہو چکا ہے۔ تو آئیے دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں کہ پاکستان کے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار جو اس وقت لندن میں مقیم ہیں اور خوب سیر سپاٹے کرتے ہیں، تو کل وہ ایک سیر سپاٹے کے لیے باہر نکلے تو لندن میں مقیم ایک عورت نے ان کا پیچھا کیا اور اس پر بڑے جو ہے نا دھواں دار فکر کسے، تم کرپٹ ہو، تم بددیانت ہو، تم چور ہو، تم پاکستان سے چوری کر کے ادھر آئے ہو، تم چوروں کی طرح پھر اتنے فکرے کسے اسحاق ڈار پر کہ اسحاق ڈار جو ہیں وہ سمجھ نہیں سکے کہ یہ ساری باتیں ایک برطانوی خاتون ہے، اس کو میرے بارے میں کس نے بتایا، اس کی برین واشنگ کس نے کی، تو وہ ہکا بکا رہ گئے۔ اور وہ جو عورت تھی وہ بار بار یہ فکرے اس وقت تک کستی رہی جب تک سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا گھر نہیں آیا۔ جیسے ہی وہ اس کا گھر کے نزدیک آیا تو اسحاق ڈار نے پیچھے مڑ کر پھر دیکھا، اپنے ذہن کے پر زور دیا کہ کیا یہ کوئی عورت پاکستان کی تو نہیں ہے جو میرے بارے میں معلومات رکھتی ہے۔ تو لازمی بات ہے اسحاق ڈار جو کافی عرصے سے لندن میں رہ رہے ہیں، اب جو برطانوی جو حکومت ہے اس سے لازمی بات ہے اس عورت کے بارے میں اسحاق ڈار ضرور پوچھیں گے کہ جس نے ہمارے جو پاکستان کے سابق وزیر خزانہ ہیں ان کی جو اتنی بےزتی ہوئی ہے، اور سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو جو ہے بالکل وائرل ہو چکی ہے جس میں وہ خاتون بار بار اسحاق ڈار پر فکرے کستی رہی ہے۔ تو یہ برطانوی جو ہیں صحافی ہیں یا خاتون تھی، اس سے پہلے بھی ایک واقعہ پیش آیا تھا جب پاناما میں میاں صاحب کا نام آیا تھا، تو اس کے جو بیٹے ہیں بڑے وہ جا رہے تھے تو ایک صحافی جو تھا وہ اس سے بار بار سوال پوچھ رہا تھا کیا آپ کے باپ نے چوری کی ہے، کیا آپ کے باپ نے چوری کی ہے؟ تو جو میاں نواز شریف کے صاحبزادے بڑے ہیں وہ اس صحافی سے یہی کہتے رہے شٹ اپ شٹ اپ شٹ اپ۔ تو یہ آج کل جو ہے جو برطانیہ کے جتنے بھی چاہے خاتون ہیں چاہے وہاں کے لوگ ہیں وہ پاکستان کے خلاف اتنا زہر کیوں اگل رہے ہیں، یہ آپ مسلم لیگ نون کو اس چیز کا سراغ ضرور لگانا چاہیے کہ یہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے میاں نواز شریف کے صاحبزادے کے ساتھ انہوں نے اتنے کویشچن کیے، اور آج ایک خاتون برطانوی خاتون ہے، پاکستانی خاتون بھی نہیں ہے، اس کو اتنی باتیں کس نے بتائی اور اس کے پاس اتنا نالج کیسے تھا کہ وہ برملا جو ہیں وزیر خزانہ اسحاق ڈار پر یہ فکر کستی رہی۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا، تو اپنے بھی خیال رکھے گا۔ میری نئی آنے والی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔